अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। आज हम बात करेंगे जी श्रिंक पीनस साइज, यानी पीनस का छोटा हो जाना, साइज़ में श्रिंक कर जाना, छोटा हो जाना जो है उसके ऊपर हम बात करेंगे। बहुत सारे मर्द जो होते हैं वो इस कंप्लेंट के साथ आते हैं, डॉक्टर साहब पहले तो साइज़ मेरा बिल्कुल ठीक था और अब जो है मेरा साइज़ जो है वो डिक्रीज़ हो गया है, कम हो गया है और मैं इससे बड़ा परेशान हूँ। और यकीनी तौर पे मर्द के लिए ये परेशानी की बात होती है कि क्योंकि हमारे यहाँ मर्दों में एक आम तासर पाया जाता है कि पीनस साइज़ जो है वो बड़ा मैटर करता है। तो रियली में एक रियलिटी में अगर पूछा जाए कि डज पीनस साइज़ मैटर, मैं कहूँगा कि नहीं, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ मर्दों में एक ट्रेंड है, जैसे फीमेल के अंदर होता है कि उनकी कोशिश होती है कि उनका नस्वानी हुस्न जो है, ब्रेस्ट साइज़ वो बेहतर हो, और ये मर्द की डिमांड होती है इसी वजह से। और वैसे भी फीमेल के जो है उनकी फ़िज़ीक, उनकी नस्वानियत जो है वो ब्रेस्ट डेवलपमेंट के साथ ही उनकी वो आती है कि नस्वानी हुस्न होता है, ड्रेसिंग भी अच्छी लगती है। इसी तरीके के साथ मर्द के अंदर जो है, मर्द समझता है जी मैं मर्द इसी वजह से हूँ कि मेरा जो है पीनस साइज़ जो है ये अच्छा हो, बड़ा हो। और बहुत सारे मर्द जो होते हैं वो साइज़ में लंबाई और उससे ज़रा मोटाई के ऊपर जो है वो बड़े परेशान हो। डॉक्टर साहब ये मैं इसकी थिकनेस जो है ना वो बड़ी करना चाहता हूँ, अभी इसको आप मुझे कोई ट्रीटमेंट बताएं। इसमें कुछ तो रियली फैक्टर्स होते हैं कि उनकी जो थिकनेस जो होती है वो कम होती है। अब मुझे कहते हैं डॉक्टर साहब कितनी थिकनेस होनी चाहिए, तो मैं अक्सर उनको कहा करता हूँ जी, मुझसे जो पूछे मेरे को आपकी ये 2 फिंगर्स के बराबर आपका पीनस साइज़ की थिकनेस जो है वो नेचुरल नॉर्मल है। पीनस साइज़ के ऊपर मेरा जो वीडियो ऑलरेडी मौजूद है आप देख सकते हैं, उस पर एक मैंने तफसीली बात की हुई है। पीनस साइज़ भी जो होता है मैं फिर कह देता हूँ कि 3.5 से 7.5 तक ये सब साइज़ नॉर्मल हैं। बेसिकली इलाके के हिसाब से, मुल्क के हिसाब से, कौम कबीले के हिसाब से, हर नस्ल के हिसाब से जो है वो साइज़ डिफरेंट होते हैं। मर्द के लिए सबसे अहम चीज़ होती है ड्यूरिंग या सेक्शुअल इंटरकोर्स, जिनसी अमल से पहले जो उसकी सख्ती, तनाव कितना ही जितना बेहतर होगा आपकी परफॉर्मेंस उतनी बेहतर रहेगी। अब साइज़ कितना ही बड़ा क्यों ना हो, लेकिन उसमें तनाव नहीं है तो वो बेकार है। तो इसलिए मर्द को जो है साइज़ से रिलेटेड कभी भी परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि फ़ीमेल वजाइना जो है उसके अंदर उसकी जो टिश्यूज़ होते हैं, मस्कुलर जो टिश्यूज़ होते हैं वो मतलब है कि ग्रिप कर लेते हैं। इवन कि माचिस की तीली भी जो है उसको भी वो ग्रिप कर सकती है, और जैसे जैसे उसकी साइज़, जो पीनस साइज़ उसकी थिकनेस होती है उसमें वो ग्रिप कर लेती है। तो वो मस्कुलर टिश्यूज़ होते हैं, तो फ्लेक्सिबिलिटी उसमें बड़ी होती है। तो इसलिए मर्द जो है उसमें आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको मोटाई को लेके अपना पैसा ज़ाया करने की, अपना टाइम ज़ाया करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस तरह में लोग हकीमों के पास जाते हैं, डिफरेंट लोगों के पास जाते हैं, डॉक्टर साहब, हकीम साहब मुझे कोई ऐसी मेडिसिन दे, वो भी फिर ऐसी मेडिसिन देते हैं उनको, लेकिन मसला उनका वही रहता है। जो चीज़ें रियलिटी हैं, हकीकत हैं, वो मुसम्मम हकीकत हैं कि वो चीज़ें इससे बड़ी नहीं हो सकती। मैंने आपको कहा कि 2 फिंगर्स के बराबर जो है पीनस की जो है वो मोटाई आप देखें, आपकी 2 फिंगर्स इतनी मोटाई होनी चाहिए, तो इतनी होती है। इसी तरह साइजेस, जो मैंने साइज़ के ऊपर मैंने आपसे बात कर दी। अब जब हमारे पास पेशेंट था डॉक्टर साहब, पहले साइज़ 5 इंचज़ था, 6 इंचज़ था, अब ये श्रिंक होके 4 हो गया है, 3.5 हो गया है, मैं बड़ा परेशान हूँ। इसकी वजूहत 2 होती हैं। एक तो मेल टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो होता है वो डिक्रीज़ कर देता है। अब एक मर्द जो है वो सेक्सुअली एक्टिव नहीं है, सेक्सुअल एक्टिविटी से दूर है। तो जब जितना मर्द सेक्सुअल एक्टिविटी से दूर रहेगा, उसकी जो है लाइफ जो है इसके बगैर रहेगी, तो टेस्टोस्टेरोन बॉडी प्रोड्यूस करना कम कर देगी, और वक्त जैसे जैसे टेस्टोस्टेरोन कम होगा वैसे ही जो है पीनस भी श्रिंक होना शुरू हो जाता है। तो टेस्टोस्टेरोन आपका बेस्ट रहना चाहिए, हाई लेवल पे रहना चाहिए, नॉर्मल लेवल पे रहना चाहिए। इसके साथ साथ आपकी बॉडी के अंदर ब्लड जो है, ब्लड सप्लाई जो है
وہ بہتر ہونا چاہیے. آپ کا ہارٹ جو ہے، دل جو ہے، یہ صحت مند رہنا چاہیے. آپ اسٹریس فری رہنا چاہیے، ڈپریشن نہیں ہونی چاہیے، انزائٹی نہیں ہونی چاہیے. یہ چیز ہو گئی. ایک اور وجہ ہوتی ہے سائز کی، جب مرد محسوس کرتے ہیں کہ ان کا سائز جو ہے وہ ڈکریز ہو گیا، وہ ہوتا ہے ان کا موٹاپا. پہلے وہ سلم سمارٹ ہوتے ہیں، بالکل فلیٹ ان کی بیلی ہوتی ہے، لیکن جیسے جیسے ان کا پیٹ بڑا ہوتا جاتا ہے تو ان کو اپنا پینس جو ہے وہ چھوٹا محسوس ہوتا ہے. تو یہ ایک سائیکولوجیکل فیکٹر بھی ہے. اور اس کے ساتھ پیٹ جو تھوڑا سا جب بڑا ہوتا ہے تو وہ تھوڑا سا پینس جو ہے اندر کو بھی دس جاتا ہے، تو اس میں 1-1.5 انچ کی کمی آ جاتی ہے. اب آپ جو ہے سائز کو بڑھانا چاہتے ہیں لیکن اپنے وزن پہ فوکس نہیں کرتے، اپنے بڑے ہوئے پیٹ پہ فوکس نہیں کرتے. آپ اپنے بڑے ہوئے پیٹ پہ فوکس کریں، اس کو وزن کم کریں. ٹھیک ہے، آپ ٹریٹمنٹ لیں وزن کم کرنے کے لیے، ایکسرسائز کریں، جم جوائن کریں، تاکہ آپ کا باڈی نیچرل ٹیسٹوسٹرون پروڈیوس کرے اور پھر آپ کی یہ چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں. ٹھیک ہے، ایک یہ چیز ہو گئی. ایک اور وجہ یہ ہوتی ہے کہ مرد جو ہے، میں نے جیسے کہا کہ وہ سیکشل ایکٹیو نہیں ہے، تو ٹیسٹوسٹرون جو ہے وہ ڈکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے پینس سائز بھی جو ہے وہ شرنک کر جاتا ہے. تو اس حساب سے ہم جو ہے اپنے پیشنٹس کو جو ہے وہ ٹریٹمنٹ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ اس کا سائز جو ہے وہ بہتر ہو. ہارمونس کے ذریعے ہارمونس کو بہتر کر کے، اس کے ٹیسٹوسٹرون ہارمونس کو بوسٹ کر کے، اس کا وزن ریڈیوس کر کے، تو ہم ان کو جو ہے ان کا سائز جو ڈکریز کرتے ہیں. ایک ہوتا ہے سائیکولوجیکل فیکٹر. ان کے ذہن میں کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو جو چھوٹی چیز بھی جو ہوتی ہے وہ بڑی محسوس ہوتی ہے. کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو بڑی چیز بھی چھوٹی محسوس ہوتی ہے. بے شک ان کا آپ حیران ہوں گے، ایسے پیشنٹس آتے ہیں ان کا سائز بالکل ایبسلوٹلی فائن ہوتا ہے، بالکل نارمل پینس سائز ہوتا ہے، ایوریج ہوتا ہے، لیکن ان کو وہ چھوٹا دکھ رہا ہوتا ہے. ایون کہ پیشنٹ کہہ رہا ہے ڈاکٹر صاحب میرا سائز کا بڑا مسئلہ ہے. سائز پوچھو کتنا ہے جی، بولیں گے 6 انچ ہے جی، 6.5 ہے جی. ان کو وہ سائز بھی چھوٹا محسوس ہو رہا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں مجھے تھوڑا سا اوور سائز میں اس کو بڑھانا ہے. تو اس کا سائیکولوجیکل فیکٹر یہ ہوتا ہے کہ ان کو اپنا سائز جو ہوتا ہے وہ چھوٹا محسوس ہوتا ہے. تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس ہومیوپیتھی میں بڑی بیسٹ ٹریٹمنٹ موجود ہے کہ ہم ان کو میڈیسن دیتے ہیں کہ ان کو ان کے جو فیکٹرس لائک نفسیاتی جو طور پہ جو وہ ایک مطلب بڑی چیز کو چھوٹا محسوس کر رہے ہیں یا چھوٹی چیز کو بڑا محسوس کریں، اس چیز کو بھی لے کے ہم جو ہے ان کی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں کہ ان کو تشفی ہو جائے، ان کی سیٹسفیکشن دوبارہ واپس آ جائے. تو اس حساب سے بھی ہم دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ ہم اپنے پیشنٹ کی کونسلنگ کرتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں یہ چیز فیکٹ ہے، یہ جو ہے ویسے ہی میتھ ہے. ان کی ہم کونسلنگ کرتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں. تو ہومیوپیتھی میں وہ اس چیز کی تو بہت اچھی ٹریٹمنٹ موجود ہے کہ پہلے سائز ٹھیک تھا، اب شرنک ہو کے چھوٹا ہو گیا ہے. تو اس کے لیے ہومیوپیتھی میں بڑی اچھی میڈیسن موجود ہیں. آپ کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس، کلاسیکل ہومیوپیتھ کے پاس جا کے آپ اپنا ایشو کنسلٹ کر کے جو ہے آپ ان سے میڈیسن لے سکتے ہیں. آپ ہم سے بھی آن لائن کنسلٹ کر سکتے ہیں اور تفصیلی مشورہ کے بعد ہم سے جو ہے آپ ٹریٹمنٹ لے سکتے ہیں، پرسکرپشن لے سکتے ہیں، میڈیسن منگوا سکتے ہیں. ہماری سروسز پاکستان بھر میں اور دنیا بھر میں اپنی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. آپ پاکستان میں یا پاکستان سے باہر ہیں، آپ ہم سے جو ہے رابطہ کر کے تو ہم سے آپ اپنے ہیلتھ ایشوز کنسلٹ کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ یہ جو میں نے ایک ہی ویڈیو میں بہت سارے ایشوز ڈسکس کر دیے ہیں، فرداً آپ کی تشفی ہوئی ہوگی، آپ کو اس میں کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا اور آپ کی بہت ساری غلط فہمیاں جو ہیں وہ دور ہوئی ہوں گی. انشاءاللہ آپ سے پھر بات ہوگی. تھینک یو. اللہ حافظ.